बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब फारूकी साहब, हज़रात ग्रामी, मैं इस इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से बहुत सारी बातें हो चुकी। अब मैं चूँकि इस सारे के सारे पिटीशन को 1992 से साथ चला आ रहा हूँ, और वो जो आखिरी फैसला हुआ था जो कि सुप्रीम कोर्ट ने 1999 के आखिर में फैसला किया था, जो जस्टिस वजीउद्दीन और लोगों ने किया था, उस वक़्त हम वदूद खान साहब और बहुत मशहूर जिन्होंने मैन एंड द मनी लिखी है, शेख महमूद अहमद, सूद की मुतबादल असास, बहुत बड़ा फैसला था। इतना बड़ा फैसला था कि पाकिस्तान की पूरी हुकूमत लरस के रह गई, जिसमें मुफ्ती तकी उस्मानी साहब भी थे और लोग भी थे उसके अंदर। और उसके फ़ौरन बाद आपको याद होगा कि मुशर्रफ साहब ने यूबीएल के ज़रिए उसके खिलाफ अपील में गए थे, और फिर उसके बाद उसको दोबारा हमें उसके पीछे लगा दिया गया था, बत्ती के पीछे, कि वापस शरीयत कोर्ट को भेज दिया गया था, जो कि नज़ीर नहीं मिलती। फिर शरीयत कोर्ट का फैसला आया। शरीयत कोर्ट के फैसले के बाद उसमें भी हम लोग थे। उसके बाद हम इस फैसले की कुछ चीज़ों के बारे में, मैं आज से कोई 8 महीने पहले सुप्रीम शरीयत कोर्ट में फिर अपील में गया था, लेकिन उन्होंने कहा कि चूँकि 5 साल की मोहलत है, इसलिए हम 5 साल के लिए हम आपको कहते हैं कि उनको देख लिया जाए। गवर्नर स्टेट बैंक साहब, डिप्टी गवर्नर साहब मौजूद होते तो मैं शायद उनके सामने ये बात रखता, लेकिन शायद इनकी रिकॉर्डिंग जा सकती है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से पहले स्टेट बैंक का एक आर्टिकल है 22। ये आर्टिकल गवर्न करता है तमाम बैंकिंग को और उसके इंटरेस्ट सिस्टम को, बाकी चीज़ों को। और ये कहता था पहले, द बैंक शैल मेक पब्लिक फ्रॉम टाइम टू टाइम द स्टैंडर्ड रेट at which it prepared to buy or discount bills of exchange or other commercial paper eligible for purchase on the basis of interest under this section. Number 2. In respect to the finances provided by the bank on the basis other than interest, it may determine from time to time and conditions either generally or specifically. सूद और गैर सूद अलहदा कर दिया गया था, लेकिन 2002 के उस फैसले के बाद अब मैं आर्टिकल 22 पढ़ता हूं। स्टेट बैंक हमारा मुद्दई है, स्टेट बैंक हमारा साथी नहीं है, वो उस बैंकिंग सिस्टम का हिस्सा है। द बैंक शैल मेक पब्लिक फ्रॉम टाइम टू टाइम द स्टैंडर्ड सर्विस चार्जेस एट विच इट इज प्रिपेयर्ड टू प्रोवाइड फाइनेंशियल अकोमोडेशन फॉर द बोरिंग एंटिटीज। In respect to the finances provided by the bank, it may determine from time to time the terms and conditions either generally or specifically. गैर सूदी बैंकारी स्टेट बैंक के आर्टिकल 22 से खारिज। और ये मैं अपील लेके गया हूँ, इसके अंदर 22 बैंकों को नोटिस दिए, उनको मिले भी होंगे, मुझे वापस कर दिया गया कि ठीक है, हम 5 साल इंतजार करते हैं, ठीक है, हम इंतजार करेंगे। लेकिन एक बात याद रखिए, हम सब लोग जिस खुलूस नीयत के साथ इस इस्लामिक बैंकिंग के अंदर काम कर रहे हैं, ये बुनियादी तौर पर बैंकिंग को हलाल करने का एक रास्ता हमने इस्तवार किया हुआ है। अदरवाइज ये पूरे के पूरे उस इंटरनेशनल सिस्टम का हम हिस्सा हैं कि जिस इंटरनेशनल सिस्टम से सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कि एक ज़माना तुम पर ऐसा आएगा कि हर कोई सूद के अंदर सूद खाएगा, बेशक उसका गुबार उसके हलक तक पहुंचे। हमारे हलक में गुबार पहुंच रहा है। 1945 में जब नॉर्मंडी फतह हुआ तो उन्होंने बर्टन वुड के अंदर एक कॉन्फ्रेंस की कि अब हम इस दुनिया को फाइनेंशियली कंट्रोल करेंगे। 48 ममालिक की वो कॉन्फ्रेंस थी और उसके अंदर 3 अदारे कायम किए गए, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, वर्ल्ड बैंक, और उन दोनों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए यूनाइटेड नेशंस। और फिर 3 बुनियादी प्रिंसिपल्स दिए गए दुनिया की हर नेशन स्टेट को। एवरीबडी मस्ट हैव अ बैंक, सेंट्रल बैंक, एवरी कंट्री मस्ट हैव एन इंटरनेशनल डेट, और नंबर 3, एवरी कंट्री मस्ट डील इन पेपर करेंसी, आर्टिफिशियल फिक्टिशियस करेंसी। मेरी पहचान पासपोर्ट नहीं है, वो कागज है जिसके ऊपर कायद आज़म की तस्वीर है, जो मैं निकलता हूँ यहाँ पर, फिर बहर अरब के बाद खत्म, उसके बाद किसी और का इख्तियार शुरू हो जाता है। इस फिक्टिशियस करेंसी की बुनियाद के ऊपर उन्होंने गोल्ड स्टैंडर्ड, बहुत लोग, मैं ज्यादा लंबी बात करना नहीं चाहता हूँ, 73 तक उन्होंने गोल्ड स्टैंडर्ड, कितना सोना रखोगे तो इतना लेके आओगे। उसके बाद 73 में जब फ्रांस ने डिमांड किया कि $2 बिलियन हमारा से हमें सोना दो, तो उन्होंने कहा प्रॉमिस आर नॉट सपोज्ड टू मेक, अब तो हम सोना नहीं, हम इंटरनेशनल गुडविल पे जाएंगे। और उसके साथ ही माहिदा किया गया कि आप तेल जो है डॉलर में बेचेंगे। $500 अरब जो है वो 100
$1 लाख की बेहतरीन स्याही और बेहतरीन कागज में छप जाते हैं, जबकि तेल मेरा है। आज पाकिस्तान के रुपए के अंदर अगर तेल बिकना शुरू हो जाए, $1 के $100 मार्केट में हो जाए। ये है पूरा वो सिस्टम। अब लोग कहते हैं कि इससे निजात कैसे हासिल करें। मैं एक मिसाल आपको सामने रखता हूं। एटॉमिक मुल्क नहीं है, 24 करोड़ नहीं है। एक मुल्क है जिसका नाम है एक्वाडोर। सबसे बड़ी चीज होती है जो डेट हमारे ऊपर डाला गया है। 1947 से पहले इस मुल्क के ऊपर $1 का कर्जा नहीं था। अंग्रेज हमारे बाप का रिश्तेदार नहीं था कि मैं कर्ज लेके वो हम पे यहाँ पर खर्च करता। 5 करोड़ पाउंड यहां से पैसा जाता था, वो जाके उसको मलका बरतानिया को जाके मिलता था, उसको जॉर्ज होता था। बिगेस्ट इरिगेशन सिस्टम यहां बना, बिगेस्ट रेलवे सिस्टम यहां बना। इंटरनेशनल डेट इन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद शुरू किया था, तवाने जंग से उन्होंने शुरू किया। उस बंदे ने कहा, वहां एक लीडर आ गया 2012 में, उसका नाम था राल्फ कोरिया। एक्वाडोर, छोटा सा मुल्क। एक और शख्स है जिसका नाम है एरिक टुसान। उसने एक कमेटी बनाई है, कमेटी फॉर द एबोल्यूशन ऑफ इलिजिटिमेट डेट। ये जो कर्जा तुम लोगों ने दिया हुआ है, दिया हुआ है लोगों को, जिसने फंसाया हुआ है, इससे कैसे निजात हासिल करें। उसने कहा मैं इस कर्जे को अदा नहीं करूंगा, और डेफिनेशन की, द डेट विच हैज बीन अक्रूड फॉर द बेनिफिट ऑफ द फ्यू इज इलिजिटिमेट। जो कर्जा चंद बड़े लोगों की ख्वाहिशात की तकमील के लिए हासिल किया जाता है, वो नाजायज है, अब नहीं देते। 70 लाख कागजात, 5 लाख एग्रीमेंट, 9 महीने के बाद वो कागज लेके खड़ा हो गया कि ये है तुम्हारा इलिजिटिमेट डेट, नाजायज हम नहीं देते। और वॉल स्ट्रीट से अपने सारे के सारे बॉन्ड्स विड्रॉ किए। आप सोच सकते हैं कि 2 महीने के अंदर क्या हुआ। पूरी की पूरी उसने कहा ना ऐसा मत करो। उसने कहा था 88% कर्जा हमारा नाजायज है, 82% पे एग्रीमेंट हुआ। और उसके बाद जो 5 बजट आए हैं उनके, क्योंकि उन्होंने जब उन्होंने 20% पे लेके आ गए तमाम वेलफेयर ओरिएंटेड बजट। असल मसला बुनियादी तौर पे यह है कि इसके साथ साथ ये बिल्कुल इस्लामिक बैंकिंग बिल्कुल ऐसे ही है कि बहुत बड़े गलीज तालाब के अंदर हम एक छोटा सा रास्ता तलाश करते हैं कि हमें उनकी गंदगी हमें न छू जाए, जबकि गंदगी चारों तरफ छुई जा रही होती है। आप क्या समझते हैं कि ये जो स्टेट बैंक ने 22 दिया है आर्टिकल, मैं इंतजार कर रहा था, वो छोड़ के चले गए। इसके तहत वो क्या करना चाहते हैं? विथ स्ट्रोक ऑफ पेन, 1 स्ट्रोक ऑफ पेन आप कम से कम इस्लामिक बैंकिंग में कन्वर्ट कर सकते हैं, अगर आपकी नीयत ठीक है। 1959 में बैंकिंग नेशनलाइज हुए इंडिया में, 1959 में। छोड़ने में डेमोक्रेसी है बहुत बड़ी, लेकिन मसला सारा यह है कि हमने तो मियां मंशा को फायदा देना होता है, हमने तो दूसरे को फायदा देना होता है, हमने तो 22% करना। ये जो ट्रेजरी बिल्स हैं, सारा कुछ है, ये क्या है? क्या ये इंडस्ट्रीज को पैसे दे रहे हैं? कन्वेंशनल बैंक मुझे पैसे देते हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल को। 97% पैसा जो है मेरा और आपका जो है वो गवर्नमेंट में जाता है। गवर्नमेंट फिर हमसे टैक्स लेती है, फिर जाकर उसको सूद, मेरे पैसों से फिर सूद अदा होता है। तो ये जब तक एक बड़े लेवल का रिफॉर्म नहीं होता, हमने उसे यही कहा था, हमने कहा 5 साल की आपने मोहलत दे दी है। हम 1992 से इसके पीछे लगे हुए हैं। 1992 में जैसे वजीरुद्दीन साहब को आना चाहिए था जिन्होंने इसका फैसला लिखा था, जैसे खलील रहमान को आना चाहिए था जिन्होंने पहला फैसला लिखा था। उसके बाद एक और साहब मुस्तफी उस्मानी साहब, उन्होंने फैसला लिखा था उसका। महमूद गाजी साहब तो फौत हो गए, 2 वो थे। आप देखें उस फैसले के बाद हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया। 3 साल हम वहां जाके आर्गुमेंट्स करते रहे, ये एक सिर्फ ये चीज हम तब्दीली कर सके। इसका मतलब ये है कि हम एक शानदार किस्म का बेसिस 2008 में, बड़ी तल्ख बात कर रहा हूं, 2008 में पूरे का पूरा इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम कोलैप्स कर गया था। आपको पता है बबल बर्स्ट हुआ था प्रॉपर्टी का। दुबई के अंदर लोग गाड़ी में चाबियां छोड़ के चले गए थे। वो कहते हैं अगर इस्लामिक बैंकिंग ना होती, 37% इस्लामिक बैंकिंग के पैसे थे, तो इंटरनेशनल सिस्टम कोलैप्स कर जाता। हमने नादानिस्ता तौर पर किसकी मदद की? उस पूरे सिस्टम की। हमने बिल्कुल इसे कहते हैं बेवकूफी में मदद की। ठीक है, बहुत ठीक है। आज भी मैं जितने भी मुफ्तियान इकराम मेरे सर के ताज हैं, उनसे पूछता हूं, कहते हैं गैर सूदी हम कह सकते हैं, सही तरह हम नहीं, बिल्कुल ठीक है। लेकिन जब तक एक बड़े लेवल के ऊपर आप फाइट नहीं करते, ये अगले 200 साल लगे, अगले 500 साल लगे। वो जो इकबाल ने कहा था ना कि रानाई में, तामीर में, रौनक में, सफा में, गिरजों से कहीं बढ़ के हैं बैंकों की इमारत।
اور ظاہر میں تجارت ہے، حقیقت میں جوا ہے. سود ایک کا لاکھوں کے لیے مرگ مفاجات. آپ کسی بندے سے کہیں میرے ساتھ تم دکان میں کام کرو، میرے پاس 500 روپے لگاؤ، 5 لاکھ روپے لگاؤ، کہ ڈوب جائے گا. لیکن بینک میں لگائے گا اور بینک ڈوبتا ہے تو پوری قوم ڈوب جاتی. جب یہ ڈوبا ہے BC سے ہی، کون کون نہیں ڈوبا؟ جب دنیا کے اندر سارے ڈوبے، کون کون نہیں ڈوبا؟ یہ سسٹم بنیادی طور پر اسلام کا بنیادی سسٹم ملک کے اگینسٹ ہے. ایک بندہ ہے، اس کا نام ہے شوماکر. ایک بہت بڑی تھیوری ہے کہ گریٹ گیپ تھیوری جس کو کہتے ہیں، جو اکنامکس کے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. اس نے کہتا ہے 700 سال دنیا میں کوئی اکنامک سسٹم ہی نہیں تھا. اس سے شوماکر نے کہا کہ نہیں، اسلام کا اکنامک سسٹم جو تھا سب سے کمال تھا. میں 5-6 شرط اس کی ریکوائرمنٹ بتاتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، میرے ماں باپ ان پہ قربان، مسجد نبوی کے بعد پہلا کام جو کیا تھا، کہا تھا ہماری اپنی مارکیٹ ہوگی. 4 مارکیٹیں تھی یہودیوں کی. نہیں، ہم نہیں کاروبار کریں گے اس کے اندر. اتنی جلدی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ نے ٹینٹ کے اندر وہ مارکیٹ لگائی اور 5 اصول دیے. نمبر 1، کوئی ٹیکس نہیں ہوگا اس مارکیٹ کے اوپر. فرمایا جو ٹیکس عائد کرے گا وہ جنت کی خوشبو تک نہیں سونگھ پائے گا. آپ مجھے بتائیے، دنیا میں ٹیکس فری زون ڈھونڈ کے نکل، دبئی کیا ہے، یہ کیش کیا ہے، یہ دنیا کے اندر جو 150 زونز ہیں کیا ہیں، آٹومیٹیکلی جنریٹ کرتے ہیں. فرمایا کوئی مڈل مین نہیں ہوگا. صحابہ کہتے ہیں رسول اللہ نے منع کہ ہم پہلے کھجوریں خریدتے تھے رستے میں اور لے کے اس کے بعد مارکیٹ میں لے کے آتے تھے، اور 100 روپیہ 100 درہم اگر فرق ہوتا تھا. آپ نے فرمایا جو ایسا کرے گا وہ 100 اگر 300 کے لے کے 400 کی بیچے گا مارکیٹ کے اندر، وہ ربا، سود کمائے گا. نو اسپیکولیشن، جوا نہیں ہوگا اس کے اندر کسی قسم کا. پھر آپ نے فرمایا اگر تم کرو گے کاروبار تو 6 چیزوں میں کرو گے. سونے میں کرو گے، یہ فقہا بیٹھے، نقدین کس کو کہتے ہیں، سونے میں کرو گے، چاندی میں کرو گے، کھجور میں کرو گے، اس کے بعد نمک میں کرو گے، جو میں کرو گے. کیوں؟ اس چیز میں تم کاروبار کرو جو علیحدہ کر کے تم بیچ سکو، انٹرنسک ویلیو والی. 1947 تک آپ کے بزرگ سب کہتے ہیں، میرے باپ کے پاس بھی وہ بانڈ ہوتے تھے، میرے باپ کے پاس بھی وہ سونے کے چاندی کے سکے ہوتے تھے. 1947 تک یہ موجود تھے. لاسٹ ایفرٹ قذافی نے کی تھی کہ میں تیل جو ہے سونے کے اندر بیچوں گا، اس کو کیا حشر کیا گیا اس کا. اس کے بعد آپ نے فرمایا کسی قسم کا سود، پوری کی پوری عرب کی جتنی بھی اشرافیہ تھی یہودیوں کے سود میں بکی ہوئی تھی. اتنی کامیاب ہوئی تھی وہ مارکیٹ کہ کعب اشرف نے رات کو آ کے تنابیں توڑ دی تھی اس مارکیٹ کی. تو اسلامک ایک بینکنگ یا اسلامک یہ سب کچھ اس کا حصہ ہے. اکنامک سسٹم جب تک ہمارا تبدیل نہیں ہوتا، یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جو فحاشی کی جو ہے وہ ساری کی ساری جو ہے ویڈیوز وہ چلتی رہے، ہم آنکھیں بند کر لیں، ہم اپنا ٹی وی سوئچ آف کر دیں. اس کا راستہ روکنا پڑے گا، ورنہ آپ کے ساتھ یہ چیلنج کرتے رہیں گے. آپ کے دن بدن جس ملک کے اندر 90% لوگ حلال انکم کماتے ہیں، بینک کی شکل نہیں دیکھتے یہ لوگ. آپ کو پتہ ہے بینک کے کھاتہ دار کتنے ہیں؟ میں آج ابھی اس کے اندر ابھی میں اس کی دیکھ کے آ رہا تھا، یعنی ابھی اس میں سے 31.3%، 4 کروڑ 70 لاکھ اور 3 کروڑ 13 لاکھ وہ ہیں جو سیلری والے ہیں، جن کو ہم نے تھپڑ مار مار کے کہا ہے تمہاری تم تنخواہ نہیں دیتے، خواہ وہ سویپر ہے خواہ کچھ ہے، اس کو ضرورت نہیں پڑتی. ہمارا اکانومسٹ یہاں بیٹھ کے کہتا ہے بینک کے یہ اونچا ہو گیا یہ نیچا ہو گیا. او بھائی، تم صرف 15%، 8% لوگوں کے اوپر تم باتیں کرتے ہو. 0.0000001% لوگ ہیں جن کا تعلق اسٹاک اسٹیج کے ساتھ ہے. ضرورت سسٹینیبل اس ملک کی 90 سے 92% اکانومی جو ہے حلال اکانومی ہے، رزق حلال کمانے والے ہیں. گاؤں کے اندر وہ بندہ ہوتا ہے، اس کو اپنا جوتا بھی اس کو مل جاتا ہے، اس سے اپنا ایک اس کے پاس جو دروپا کہتے ہیں گندم کا ہوتا ہے، اسی سے وہ کاغذ کا کپڑے لے لیتا ہے، دوائی لے لیتا ہے. صرف نمک اور اس کو تیل خریدنے کے لیے کئی ضرورت پڑتی ہے. حکیم تک اس سے اسی حساب سے چلتا ہے، مولوی کو بھی اسی حساب سے وہ پیسے دے دیتا ہے. اتنی سسٹینیبل اکانومی ہم اس کے اوپر امپوز کرنا چاہتے ہیں. اور ایک بات، اتنے سارے بینک بیٹھے ہوئے ہیں، سب سے بنیادی چیز، اب جو ثاقب صاحب کی بات ہوئی تھی، سب سے بنیادی چیز اسلامک بینکنگ کی تھی قرض حسنہ. کیا کیا ہم نے؟ کتنے لوگوں کو ہم قرض حسنہ دے رہے ہیں اسلامک بینک؟
میں ٹویوٹا کمپنی میں گیا ہوں, آخری بات یاد کروں گا. ٹویوٹا کمپنی کا مالک جو تھا 70 سال پہلے, وہ بندہ جو تھا اس کو ضرورت پڑ گئی لون لینے کی. جائیں اس کی جا کے ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیجیے. انہوں نے کہا 400 بندوں کو نکالو گے تو تب ہم آپ کو پیسے دیں گے. کہا یہ تو میرے بچے ہیں. واپس آیا, میٹنگ بلائی تمام اولاد کو. اس نے کہا میرے 98% شیئر جو ہے یہ فروخت کر دو, 2% میرے پاس رہنے دو, اور خودکشی کر لی. اور وصیت کی کہ کوئی شخص بینک سے قرضہ نہیں لے گا. بگیسٹ آٹوموبائل آف دا ورلڈ 1 روپیہ بینک سے نہیں لیتی. بگیسٹ آٹوموبائل آف دا ورلڈ. آپ جائیے ذرا جاپان کے اندر دیکھیے صورت. جاپان کے جو نیگیٹو انٹرسٹ ریٹ ہے, اس وقت جاپان میں اکثریت ایسی ہے جیب میں نوٹ لے کے پھرتی ہے. کیونکہ آپ نوٹ آپ لے کے جائیں تو وہ کہتے ہیں ہمیں پیسے دو, اس کا کرایہ دو, ہم تمہاری بینک کی حفاظت کرتے ہیں. اس کی کیس اسٹڈی کرے. اس وقت ان کے پاس, انہوں نے خود اپنا ایک بینک بنانا پڑ گیا ہے, کیونکہ ظاہر بات ہے میری طرح مسلمان تو نہیں ہے کہ جس کے اندر وہ رکھتے ہیں, کیونکہ ان کے پاس پیسے اتنے ہوتے ہیں کہ انویسٹمنٹ نہیں کرنی پڑتی. ایگزامپل کی ایگزامپلس موجود ہیں. اسکینڈینیویا میں جا کے دیکھیں, کمیونٹی بینک شروع کی ہے. جس طرح انہوں نے ایک چھوٹے چھوٹے گاؤں کے اندر وہ سارے کے سارے جا کے, ناروے کے اندر, سویڈن کے اندر, پرانا اس کے اندر. لیکن مسئلہ سارا یہ ہے, ہم ان کی ٹرمنالوجی سے جب تک باہر نکلیں گے, ہم بینک کی ٹرمنالوجی سے باہر نکلیں گے, ہم بڑا نہیں سوچ سکتے. یہ بالکل ٹھیک ہے, ہم ایک بہت بڑی بجائی ہوئی آگ کو ہم چھوٹے سے, اس سے اللہ تعالیٰ جزا دے اپنا فاروقی صاحب کو, باقی لوگوں کو. میں بالکل اس سے قطعاً بات نہیں, بالکل نہیں کہتا ہوں کہ یہ غلط کام ہے, لیکن میں بتاتا ہوں آگ بہت بڑی ہے, اور یہ آگ جہنم کی آگ کی طرف ہمیں لے جا رہی ہے. اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے کہ ہم کم از کم اس فورم پر, دوسرے فورم پر, باقی فورم پر یہ تو کہیں کہ خدا کے لیے تم اس کا اعلان تو کرو ہم غلط کر رہے ہیں. میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا, یہ میری پٹیشن ہے, یہ جہاں پر لوگ بیٹھے ہوں گے میں ان لسٹ پڑھ دیتا ہوں, ان بینکوں تک پہنچی ہوگی کہ جو جیسے کہ اسٹیٹ بینک ہے, یہ میزان بینک کو, فیصل بینک ہے, بینک آف اسلامی ہے, نیشنل بینک آف پاکستان ہے, حبیب بینک لمیٹڈ ہے, بینک اس کے اوپر کم از کم اس پٹیشن کو 700 صفحے کی پٹیشن ہے, اس کو پڑھ لو. اور کم از کم اور کچھ نہیں, آرٹیکل 22 میں ہی کم از کم انٹرسٹ اور اسلامک کا ڈوین اسٹیٹ بینک کر دے, ورنہ اسٹیٹ بینک کا معاملہ بالکل وہی ہو چکا ہوا ہے کہ اتنا بڑا گوشت پڑا ہوا ہے, یہ خنزیر کے گوشت کا ڈھیری ہے, علیحدہ کر دو اسی سے لے کے, اور یہ بکری کے گوشت کی ڈھیری ہے, پیچھے مال ایک ہی طرح کا ہے. واخر دعوانا